बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। सेकंड ईयर के जो मुतालिब पाकिस्तान के एक्स्ट्रा शॉर्ट क्वेश्चंस हैं वो हमने शुरू किए हुए हैं और चैप्टर नंबर 4 पे पहुंच गए हैं। इनफैक्ट मैंने बताया था लास्ट टाइम कि चैप्टर 4 के शॉर्ट क्वेश्चन बहुत ही थोड़े बनते हैं, एक्स्ट्रा शॉर्ट की बात हो रही है, इसलिए फिर चैप्टर 4 और 5 के इस वीडियो में मैंने इकट्ठे कर दिए हैं। उसके बाद फिर एक चैप्टर नंबर 6 आ जाएगा, वो इंशाल्लाह फिर मैं बाद में अपलोड कर दूँगा। चलते हैं पहले चैप्टर नंबर 4 के अंदर, जिसका नाम इंसानी हकूक़ है, और देखते हैं इसके एक्स्ट्रा शॉर्ट क्वेश्चन कितने बनते हैं। बरतानिया में मैग्ना कार्टा दस्तावेज़ पर बादशाह ने कब दस्तखत किए? ये 1215 का वाक़या है। व्हेन डिड द किंग साइन द मैग्ना कार्टा डॉक्यूमेंट इन ब्रिटेन? पेज नंबर 49। ये जी इसका जवाब आप यहाँ पर करेंगे। 1215 में बरतानिया में मैग्ना कार्टा नाम की दस्तावेज़ पर वहाँ के बादशाह ने दस्तखत किए। 1215 आप लिखेंगे। ये आप यूँ समझें कि यूरोप में जो जमहूरी का आगाज़ हुआ, ख़ास करके ब्रिटेन में, वो इस माहदे के बाद हुआ जब बादशाह ने अपने बहुत से इख्तियारात जो हैं वो सरेंडर कर दिए, आवाम को दे दिए और नवाबों को दे दिए। इंसान अशरफुल मखलूक़ात है, वजाहत करें। पेज नंबर 50। ह्यूमन बीइंग इज़ द मोस्ट एमिनेंट ऑफ क्रिएटेड ऑफ अल्लाह ऑलमाइटी, एक्सप्लेन। ये भी इंग्लिश का भी पेज नंबर 50 पे जवाब है। ये है जी, इंसान अशरफुल मखलूक़ात है। इंसानी ज़िंदगी दीगर जानदारों से अहम तर है। इंसान खूब से खूब तर की तलाश में रहता है। ये जहाँ तक बनेगा। खुतबा हुज्जतुल विदा के दो नुकात लिखिए। पेज नंबर 51 पे आपको उसका आंसर मिलेगा। उर्दू वालों का भी 51 पेज है और इंग्लिश वालों का भी 51 पेज है। राइट 2 पॉइंट्स ऑफ सरमन ऑफ हुज्जतुल विदा। ये आ गया पेज 51। बहुत से पॉइंट्स आपके सामने हैं, कोई से दो कर लें। पहला लाजमी कर लें। तमाम कायनात का मालिक अल्लाह तबारक व तआला है। तमाम लोग हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं। तमाम इंसान बराबर हैं और एक दूसरे के भाई हैं। किसी को किसी पर कोई फोकियत नहीं है। गोरे को काले पर, अरबी को अजमी पर कोई फोकियत नहीं है। सब आपस में बराबर हैं। यहाँ तक कर दें। अपने ग़ुलामों को वही खिलाओ, वही पहनाओ जो तुम अपने लिए खाना और पहनना पसंद करते हो। अगर वो गलती कर बैठे तो आप उन्हें माफ़ करने के लिए तैयार ना हो तो उन्हें आज़ाद कर दें और उनसे सख्ती से पेश ना आए। कोई से दो कर लें। ए लोगो, आपको अपनी बीवी पर हक हासिल है, उनके साथ नरमी से पेश आओ। यकीनन वो अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से आपकी हिफाजत में है और अल्लाह ताला के हुक्म से आप पर हलाल है। तो 3 पॉइंट्स हैं, लेकिन कोई से दो कर लें। हक़ ख़ानदान से क्या मुराद है? व्हाट इज़ मीन बाय फैमिली राइट्स? पेज नंबर 54। ये भी बोर्ड ने सवाल दिया था, एक बोर्ड ने, शायद मुल्तान बोर्ड था या लाहौर बोर्ड था। तरतीब में ये आ गई। हक़ ख़ानदान, फैमिली राइट्स, हर शख्स को अपना घर बसाने, निकाह करने और औलाद की ख्वाहिश करने का इख्तियार दिया गया है। निकाह जो है वो सुन्नत है हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। कुरान पाक और हदीस में खामद और बीवी के बाहमी हकूक़ का जिक्र है। यहाँ तक। उसके बाद आगे चलें। माँ बाप का एहतराम, बच्चों से शफ़क़त की तलकीन की गई है। माँ जैसी भी हो, औलाद को इसके पाँव तले जन्नत तलाश करने का कहा गया। मर्ज़ी है तो इस तरह कर लें, या फिर मर्ज़ी है तो सीधी सीधी पहली 2.5 लाइनें कर लें, यहाँ तक कर लें। ये आपके अपने पे डिपेंड करता है, इस तरह कर लें। अच्छा, इसमें निकाह, तलाक, वरासत और खुला का जिक्र ये ज़्यादा बेहतर है, तो बस ये 2.5 लाइनें कर दें जो अब जो आपको शो हो रही हैं, ये वाली। चैप्टर नंबर 5 शुरू कर रहे हैं। इसमें से काफ़ी शॉर्ट क्वेश्चन एक्स्ट्रा बन सकते हैं। पहला सवाल जो बोर्ड ने भी दिया है, एक बोर्ड ने, अंग्रेज़ी लफ्ज़ एजुकेशन का क्या मैनी है? अच्छा, वो जो एक्सरसाइज का सवाल है वो है तालीम का मफहूम बयान करें। यहाँ सिर्फ अंग्रेज़ी के लफ्ज़ एजुकेशन का पूछा जा रहा है। पेज 59 उर्दू का और इंग्लिश का, व्हाट इज़ मीन बाय द इंग्लिश वर्ड एजुकेशन, इंग्लिश वालों का पेज नंबर 60 होगा। मैं जल्दी जल्दी इसको नीचे मूव करता हूँ और चैप्टर नंबर 1 आ गया। ले जी, चैप्टर नंबर 5। अंग्रेज़ी में तालीम के लिए लफ्ज़ एजुकेशन इस्तेमाल हुए। इसके मानी है तरबियत देना, नशो नुमा करना, किसी ख़ास सिमत में रहनुमाई करना और मख्फी सलाहियतों को जला देने के हैं। बस
ہوم اکنامکس کی تعلیم کیا ہوتی ہے، پیج نمبر 63، اور انگلش والوں کا کوشچن پیج نمبر 64 پہ بنے گا. واٹ از دا ایجوکیشن آف ہوم اکنامکس؟ امور خانہ داری سے ریلیٹڈ یہ جو ہے وہ سبجیکٹ ہوتا ہے. 11ویں 12ویں میں تو اتنا اس کی اہمیت نہیں ہے، لیکن 9ویں 10ویں میں یہ بہت ہی زیادہ ہماری بچیاں پڑھتی ہیں. ملکی ترقی میں یہاں سے شروع کریں گے، لائن نمبر 2 سے. ہوم اکنامکس کی تعلیم کی بدولت خاتون خانہ گھریلو بجٹ بنا کر گھر کو بہتر طریقے سے چلا سکتی ہے. تعلیم یافتہ خواتین خانہ گھریلو کام کاج اپنے بچوں کی نشو و نما اچھی طریقے سے انجام دے سکتی ہیں. خواتین کے تربیت کے اداروں میں امور خانہ داری کے مضامین سکول سے لے کر یونیورسٹی کے لیول تک جو ہے وہ متعارف کرائے جا چکے ہیں. یہ بتانا ہے. اسی سے آگے اگلا شارٹ کوسچن ہے، تربیت اساتذہ سے کیا مراد ہے، یا تعلیم میں استاد کا کیا کردار ہے. واٹ از دا رول آف ٹیچر ان ایجوکیشن، پیج 64 انگلش کا اور اردو کا پیج 63. تھوڑا سا یہ سوال بڑا کرنا پڑے گا تب جا کے مکمل جواب بنے گا. اچھا، یہ نیچے ایک MCQ ہے کہ وہ کون سا ادارہ ہے جو پنجاب میں اساتذہ کی تربیت کرتا ہے. اس کا نام ہے QAED، قائد اعظم اکیڈمی فار ایجوکیشنل ڈیولپمنٹ. ہر ملک کے نظام تعلیم میں اساتذہ کو مرکزی حصہ حاصل ہے. نظام تعلیم کو سنوارنے اور اسے عروج پر پہنچانے کا ذمہ دار استاد ہوتا ہے. معاشرے کے سماجی ڈھانچے اور معاشی استحکام کی ذمہ داری استاد پر عائد ہوتی ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچوں کو معیاری تعلیم دی جائے تو ہمیں اساتذہ کی تعلیم اور تربیت کو معیاری بنانا ہوگا. پاکستان میں مختلف سطح پر تربیتی ادارے اور یونیورسٹیاں اساتذہ کی تربیت کا اہتمام کریں. رسمی تعلیم سے کیا مراد ہے، واٹ از مین بائی فارمل ایجوکیشن. واضح اور طے شدہ مقاصد کے تحت مقررہ نصاب اور مشاغل کے ذریعے معاشرے کے جو مقرر کردہ استاد ہیں جب وہ خاص طریقے سے تعلیم دیتے ہیں تعلیمی اداروں کے اندر، وہ رسمی تعلیم کہتے ہیں. جو کچھ آپ سکولوں کالجوں میں پڑھتے ہیں وہ رسمی تعلیم یا فارمل ایجوکیشن ہے. اس میں ایک طے شدہ کوریکولم ہوتا ہے، نصاب تعلیم ہوتا ہے، اور مخصوص ادارے ہوتے ہیں جس میں آپ پڑھ سکتے ہیں. سکول، کالج اور یونیورسٹیاں رسمی تعلیم کی مثالیں. یہ 3 لائنیں. یہیں سے اگلا شارٹ کوسچن ہے، نیم رسمی تعلیم سے کیا مراد ہے، پیج 65. یہ تعلیم بھی دراصل رسمی تعلیم کا ایک حصہ ہے. تعلیمی مقاصد اور نصاب بھی طے شدہ ہوتا ہے، لیکن باقاعدہ تعلیمی اداروں کا قیام عمل میں نہیں لایا جاتا. یہ وہ ڈسٹنس لرننگ کی بات ہو رہی ہے. علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی اسلام آباد تعلیمی باغوں کے مراکز ہیں. اس کے علاوہ ایک آج کل ورچوئل یونیورسٹی بنی ہوئی ہے. یہ تمام جو پڑھاتے ہیں، یہ ٹیوشن سینٹرز ہو گئے، اکیڈمیز ہو گئیں، یہ ساری غیر رسمی تعلیم کی مثالیں. غیر رسمی تعلیم نیم رسمی تعلیم کی مثالیں ہیں. نیم رسمی کی، یہاں پر غیر کے بجائے نیم لکھنا ہے. یہ جو نیچے غیر رسمی ہے یہ ایکسرسائز کا سوال ہے. پاکستان میں 2 سوال رہ گئے ہیں. پاکستان میں تعلیم کو درپیش مسائل اور پاکستان کے تعلیمی مسائل کے حل کے لیے تجاویز بیان کریں. تعلیمی مسائل آگے اور ایک لائن میں آگے جواب دینا ہے. فرسودہ نظام تعلیم، پاکستان کا نظام تعلیم وہی ہے جو انگریزوں کا نافذ کردہ ہے اور لارڈ مکاولے نے مرتب کیا تھا. نظریاتی اساس کا فقدان، پاکستان ایک نظریاتی ملک ہے جس کی بنیاد اسلام ہے، مگر ہم لوگوں کا جو نظام تعلیم ہے وہ مغربی ہے. ناقص طریقہ امتحان، ہمارے نظام امتحانات طلبہ کو رٹا لگانے یا پھر نقل لگانے پر مجبور کرتا ہے. ہمارے بجٹ میں شعبہ تعلیم کے لیے بہت کم رقم مختص کی جاتی ہے. 4 پوائنٹس بتا دیں. اور یہیں پر آگے ہمارا آخری سوال ہے، اس کا حل کیا ہے. نظام تعلیم کی بہتری اور ترقی کے لیے چند تجاویز. سکولوں کی سطح پر درسی کتب کے ساتھ اسٹیشنری بھی مفت فراہم کی جائے. نصاب کی جدید خطول پر تشکیل نو کی جائے. سائنس اور ٹیکنالوجی کے نصاب کو شامل کیا جائے. تعلیمی اداروں میں کھیل کے میدان اور دیگر ایکسٹرا کوریکولر ایکٹیویٹیز کی سہولتوں کو یقینی بنایا جائے. تو ٹھیک ہے جی، پھر جناب ملاقات ہوتی ہے اگلے لیکچر کے ساتھ، کیونکہ ویڈیو جو ہے وہ میرا خیال ہے ختم